बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम शुएब अंजुम है और जो कोई भी इस वक्त मुझे देख रहा है, अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, कोई भी इंसान इस दुनिया में जो है वो परफेक्ट नहीं होता। कहीं ना कहीं कोई ना कोई खामी या कमी इंसान में रह जाती है। लेकिन इंसान जो है वो अगर अपने आप को मुसलसल पॉलिश करता रहे, खुद को जो है वो बेहतर से बेहतर बनाता रहे, तो लाजमी वो मुकम्मल परफेक्ट तो नहीं हो सकता, लेकिन वो दूसरों के लिए एक रोल मॉडल जो है वो लाजमी बन सकता है। तो इस व्लॉग में हम इसी मुतल्लिक बात करेंगे कि कौन सी क्वालिटीज इंसान को दूसरों के लिए एक रोल मॉडल के तौर पे सामने ला सकती है। लेकिन उससे पहले आपसे गुजारिश है कि काइंडली बात मुकम्मल सुनिएगा, और अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ये काम भी कर दीजिएगा। नाज़रीन, अब बात करते हैं कि वो कौन सी ऐसी क्वालिटीज हैं जो इंसान के अंदर मौजूद हों तो वो दूसरों के लिए एक रोल मॉडल के तौर पे सामने आ सकता है। अब तीन ऐसी क्वालिटीज होती हैं जो इंसान के अंदर अगर मौजूद हों तो वो दूसरों के लिए एक रोल मॉडल के तौर पे जो है वो खुद को पेश करवा सकता है, या दूसरों के लिए पैरवी के लायक जो है वो हो सकता है। नंबर वन पे जो इंसान में सबसे बेसिक और बेस्ट और सबसे इंपॉर्टेंट क्वालिटी जो है वो होनी चाहिए, वो इंसान की वफा होती है। एक वफादार इंसान जो है वो दूसरों के लिए रोल मॉडल लाजमी बन सकता है। अब वफादारी का मतलब क्या है? वफादारी के अंदर तीन तरह के एलिमेंट्स जो है वो मौजूद होते हैं। अगर आप में ये तीन एलिमेंट्स पाए जाते हैं तो लाजमी तौर पे आप किसी शख्सियत के साथ खुद को जो है वो वफादार डिक्लेयर कर सकते हैं। नंबर वन पे जो है वो वफादारी के अंदर मोहब्बत, नंबर टू पे इताअत, और नंबर थ्री पे खिदमत जो है वो मौजूद होती है। अगर आपके अंदर ये तीनों एलिमेंट्स पाए जाते हैं, आप किसी शख्सियत के साथ इन तीनों एलिमेंट्स को शो करवा रहे हैं, तो लाजमी तौर पे आप वफादार होने के मुस्तहिक हैं और आपको वफादार बोला जा सकता है। अब बात करते हैं कि वो क्या इंसान सबके लिए जो है वो खुद को वफादार डिक्लेयर करे, या सबके लिए अपनी वफादारी को शो करवाता फिरे, या फिर कुछ जो है वो लोग होते हैं जो कि उसकी वफादारी के, उसकी लॉयलिटी के मुस्तहिक होते हैं। तो सबसे पहले और सबसे जो ज्यादा इंसान की लॉयलिटी के मुस्तहिक लोग हैं, जो सबसे ज्यादा डिजर्व करते हैं, वो इंसान के माँ बाप होते हैं। देखिए, माँ बाप वो शख्सियात हैं जो अल्लाह ताला की ज़ात के बाद इंसान के लिए इस दुनिया में सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस के जो है वो लायक हैं। सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंस उनको ही मिलनी चाहिए, वो इसको डिजर्व करते हैं, और वही डिजर्व करते हैं कि इंसान सबसे ज़्यादा वफादार उनका ही बना रहे। और वफादारी के अंदर हमें उनके साथ मोहब्बत, उनकी इताअत और उनकी खिदमत जो है वो लाजमी तौर पे अपने अमल के अंदर लानी चाहिए, क्योंकि वो इस बात के या इस चीज के सबसे ज्यादा मुस्तहिक हैं, और बिना किसी वजह के, बिना किसी लालच के वो ये सब डिजर्व करते हैं। उसके बाद वो लोग जो कि किसी ना किसी तरह से इंसान को जो है वो रिज़्क पहुंचाने का एक वसीला बने हुए हैं, इंसान को उनको वफादारी जो है वो लाजमी तौर पे शो करवानी चाहिए और उनका लॉयल बन के रहना चाहिए। अब एक चीज जहन में रखिएगा कि रिज़्क जो है वो उसका ताल्लुक सिर्फ खाने पीने से या पैसे के साथ नहीं है, जो कि आमतौर पे समझा जाता है। ये बहुत गलत कंसेप्ट पाया जाता है कि रिज़्क से मुराद सिर्फ खाना पीना और हमारा जो है वो मालो दौलत ही है, जबकि जो सबसे बेस्ट चीज है रिज़्क के अंदर वो इल्म है। तो अगर कोई आपको इल्म जो है वो पहुंचा रहा है, यानी आपका जो उस्ताद है वो सबसे ज्यादा आपकी मोहब्बत, आपकी इताअत और आपकी खिदमत का जो है वो लायक है, वो सबसे ज्यादा डिजर्व करता है। तो इनके साथ इंसान को वफादार रहना चाहिए। उसके अलावा हर वो इंसान जो इसको किसी ना किसी तरह से उसकी कफालत करता है, या उसको किसी ना किसी तरह से उसकी परवरिश या उसकी ग्रोथ के अंदर जो है वो उसका हाथ है, तो उसके साथ इंसान जो है वो हमेशा उसका वफादार ही रहे। उसके बाद बात करते हैं जो दूसरे नंबर पे क्वालिटी इंसान के अंदर होनी चाहिए, जो उसको दूसरों के लिए रोल मॉडल जो वो बना सकती है, वो क्वालिटी इंसान की खुददारी होती है। अब खुददारी जो है वो इसका मतलब ये नहीं होता कि इंसान के अंदर अना आ जाए। अना और खुददारी जो है वो अलग अलग चीजें हैं।
اپنے آپ کو ایویلیویٹ کرنا اور اپنی بہت اچھی قدر بنانا، یہی انسان کی خودداری ہوتی ہے، اور صرف اپنے آپ کو ہی سب کچھ سمجھنا یہ انسان کی انا ہوتی ہے۔ تو ان دونوں باتوں کو کائنڈلی ڈیفرینشیٹ کر کے جو ہے وہ سمجھا کریں۔ اب اگر تو انسان جو ہے وہ اس کے اندر خودداری کا ایلیمنٹ پایا جاتا ہے، تو لازمی طور پہ وہ اپنے آپ کو ہر جگہ پہ بہت اچھے سے یوٹیلائز کرے گا، اور بہت اچھے سے وہ اپنی قدر اور ویلیو جو ہے وہ بنا سکتا ہے۔ انسان ہمیشہ اپنی ویلیو خود ہی بناتا ہے۔ اگر انسان دوسروں کے اوپر اس کام کو چھوڑ دے تو لازمی دوسرے اس کو ہمیشہ ڈیگریڈ ہی کرتے رہیں گے، لیکن دوسروں کا کام جو ہے وہ موسٹلی غلطیاں نکالنا ہی ہوتا ہے۔ انسان کو اپنی غلطیاں خود ہی دیکھ کے خود ہی ان کو سالو کرتے رہنا چاہیے، اور اپنے اندر جو ہے وہ جو سیلف ریسپیکٹ کا ایلیمنٹ ہے وہ لازمی رکھنا چاہیے۔ تیسرے نمبر پہ جو انسان کے اندر پراپرٹی ہونی چاہیے یا کوالٹی ہونی چاہیے، وہ انسان کے اندر عاجزی کا ایلیمنٹ ہوتا ہے، جو کہ اگر انسان کے اندر موجود ہے تو اس کے اندر خودداری ہونے کے باوجود کبھی بھی اس کو غرور یا تکبر کی طرف نہیں لے کے جاتا۔ لیکن انسان اپنے آپ کو جب ایویلیویٹ کرواتا ہے اور وہ کسی نہ کسی طرح سے عزت یا پھر شہرت کا جو ہے وہ لائق بن جاتا ہے، یا اس کو یہ سب ملنا شروع ہو جاتا ہے، تو کہیں نہ کہیں اس کے ذہن میں یہ چانس ہوتا ہے کہ غرور یا تکبر کا ایلیمنٹ یا انا کا ایلیمنٹ جو ہے وہ اس کے اندر نہ آ جائے۔ تو اپنے اندر جب تک آپ عاجزی کریٹ نہیں کریں گے تب تک آپ جو ہے وہ اس ڈر سے جو ہے وہ نہیں بچ سکتے۔ تو اپنے اندر جو شخص عاجزی برقرار رکھتا ہے یا عاجزی جو ہے وہ اپنے اندر پیدا کر لیتا ہے، وہ سب سے بیسٹ ہوتا ہے، جو دوسروں کے لیے جو ہے وہ ایک رول ماڈل کے طور پہ پیش کر سکتا ہے۔ تو اگر تو آپ کے اندر یا کسی بھی انسان کے اندر یہ تین کوالٹیز جو ہیں وہ پائی جاتی ہیں، اگر آپ یہ تینوں کوالٹیز اپنے اندر پیدا کر لیتے ہیں تو لازمی طور پہ آپ دوسروں کے لیے ایک رول ماڈل ہیں۔ دیکھیں، مکمل انسان جو ہے وہ کبھی بھی نہیں بن سکتا، چاہے انسان جتنی بھی کوشش کرتا رہے، کہیں نہ کہیں اس کے اندر خامی جو ہے وہ یا کمی رہ جاتی ہے، یا انسان کسی نہ کسی کام میں غلطی کرتا رہتا ہے۔ لیکن اگر یہ تین کوالٹیز آپ میں موجود ہیں، اگر آپ ان لوگوں کے جو کہ اس چیز کے مستحق ہیں ان کے آپ وفادار ہیں، آپ ان کے لائل بن کے رہتے ہیں، ان کے ساتھ آپ اپنی محبت کو، اطاعت کو اور خدمت کو شو کرواتے ہیں، اس کا عملی مظاہرہ کرتے ہیں، اور آپ کے اندر خودداری بھی پائی جاتی ہے، اور اس کے باوجود بھی آپ ایک عاجز انسان رہ کے زندگی بسر کرتے ہیں، تو آپ ایک پرفیکٹ رول ماڈل بن سکتے ہیں جو کہ دوسروں کے لیے پیروی کے لائق ہوگا۔ تو ہمیں کرنا کیا ہے کہ ہمیں یہ تینوں کوالٹیز اگر تو ہمارے اندر آلریڈی موجود ہے تو ان کو بہتر سے بہترین بنانا چاہیے، اور اگر ہمارے اندر ان میں سے کسی چیز کی بھی کمی ہو تو کائنڈلی اس کو اپنے اندر لازمی پیدا کریں، تاکہ آپ جب وہ مکمل انسان تو نہیں لیکن اپنی آنے والی نسل کے لیے جو ہے وہ ایک رول ماڈل کے طور پہ سامنے آئے اور آپ پیروی کے لائق بن سکیں۔ جو کچھ اچھا لگا وہ دوسروں کے ساتھ لازمی شیئر کیجئے گا، اور چینل جو ہے وہ سبسکرائب کر دیجئے گا۔ دوبارہ کسی اچھے ٹاپک کے ساتھ آپ سے بات کریں گے، تب تک اللہ حافظ۔